अस्सलाम वालेकुम जी, मैं गुलाम रसूल भट्टी हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। 190 मिलियन पाउंड या अलकादिर ट्रस्ट केस का जो फैसला है आज आना था और अचानक उसको मौखर कर दिया गया। आखिर क्या इसके ऊपर बहुत ज़्यादा चैनगुइयाँ चल रही हैं कि जनाब ये 190 मिलियन पाउंड वाला जो फैसला है ये अचानक क्यों मौखर कर दिया गया, इसके पीछे वजूहात क्या है। मैं जो है वो मुख्तलिफ एंगल से जो है वो एवेलुएट करता हूँ, आपके सामने रखता हूँ, तो आपको समझ आ जाएगी कि अचानक आज जज साहब को ऐसी कौन सी मजबूरी आन पड़ी और जज साहब किन के हाथों में है, या क्या वजह बनी कि जनाब आज कल जो गैर सरकारी तर्जमान थे उनकी जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की गई और जनाब एक वाह वेला किया गया कि जनाब आज इमरान खान को सज़ा हो जाएगी, तो अचानक फैसला मौखर करने की नौबत क्यों आई, ये इसके ऊपर बात करनी है। और एक दो खबरें और भी अहम हैं वो भी आपके सामने रखेंगे, लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह नए आने वाले दोस्तों से यही दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। नाज़िम, सबसे पहले जो रिपोर्ट हुआ है उसके बाद मुख्तलिफ एंगल से इसको डिस्कस करते हैं तो आपको समझ आएगी कि हमारा निज़ाम किस तरह चल रहा है और इस हवाले से जो चीज़ें हैं। सबसे पहले जो जियो ने रिपोर्ट किया वो मैं आपके सामने रखता हूँ। उन्होंने कहा कि 190 मिलियन पाउंड केस में इमरान खान और बुशा बीबी के खिलाफ दायर रेफरेंस का फैसला तीसरी बार मौखर हो गया। एहतसाब अदालत के जज नासिर जवेद राना ने इमरान खान और बुशा बीबी के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड का फैसला अडयाला जेल में सुनाना था। जज नासिर जवेद राना का कहना है कि मैं सुबह 8:30 बजे से अदालत में मौजूद हूँ। बानी पीटीआई को दोबारा पैगाम भेजा लेकिन वो नहीं है और ना ही बुशा बीबी या उनके वकला की तरफ से कोई पेश हुआ। इमरान खान की जानिब से कहा गया कि जब तक मेरी फैमिली या वकला में से कोई नहीं आ जाता तो कमरा अदालत में नहीं आऊँगा। तो जज नासिर जवेद राना का कहना था कि मैं 2 घंटे से कमरा अदालत में इंतज़ार कर रहा हूँ लेकिन कोई नहीं आया। फैसला सुनाने के लिए मुल्ज़िमान को एक और मौका दे रहा हूँ और अब केस का फैसला 17 जनवरी को सुनाया जाएगा। तो तीसरी बार फैसला मौखर हो गया। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि 2 घंटे जज साहब को इंतज़ार करना पड़ा और जज साहब ने फैसला मौखर कर दिया और 17 जनवरी को जनाब सुनाने की हिदायत जारी कर दी। और कल आपको पता है कि कल बड़ी गैर मामूली इमरान खान साहब से मुलाकात हुई, कोई अली अमीन गंडापुर की अलग से और बाकी मुज़ाकराती कमेटी की या रहनुमाओं की अलग से। अब इसको एवेलुएट करते हैं, ज़रा आप अंदाज़ा लगाएं कि जो इस वक्त चीज़ें कही जा रही हैं कि जनाब 2 घंटे हमने इंतज़ार किया, वकला नहीं आए और वो सारी चीज़ें नहीं आई। सबसे पहले तो इसको डील कहा गया कि जनाब ये कोई डील चल रही है और कोई डील का नतीजा है, जिसके ऊपर सलमान अकरम राजा ने कहा कि अगर कोई ये तासुब देना चाहता है कि मुज़ाकराती नशिस्त की वजह से फ़ैसला मौखर हुआ है तो सुन लें, सब हम कोई डील नहीं कर रहे हैं, ठीक है। फिर इसके ऊपर अलीमा खान साहबा ने कहा कि आज फैसला मौखर करने पर इमरान खान बिल्कुल खुश नहीं होंगे। वो कह रहे हैं कि सज़ा सुनाओ ताकि केस हाईकोर्ट में लेकर जाएं। हुकूमत बहुत ज़्यादा प्रेशर में है। डील का लफ्ज़ सुनकर हम तंग आ चुके हैं। हम सब वक्त पर पहुंच गए थे लेकिन जज साहब फैसला सुनाए बगैर 11 बजे से पहले निकल गए। यानी कि जज साहब को ऐसी कौन सी जल्दी थी। अब आपको यहाँ से बात समझ आएगी कि जज साहब को ऐसी कौन सी जल्दी थी। 190 मिलियन पाउंड का केस भी रात गए तक सुना गया है और लंबी लंबी समातें जो हैं वो आप देख लें। वो इद्दत निकाह केस, वो जनाब लंबी लंबी समातें, रात देर गए तक समातें चलती थी और जनाब उसके बाद जज साहब बैठे रहते थे। जज साहब को कोई और काम नहीं होता था और समाज जनाब करते थे और जनाब गवाहियाँ, हाजिरियाँ, जिरा और तमाम चीज़ें जो है वो चल रही थी। और आज जज साहब सिर्फ 2 घंटे का इंतज़ार करना और सुबह 8 बजे, यानी कि सर्दी के दिनों में सुबह 8 बजे, आपको पता है कि जनाब कितनी जल्दी 8 बज जाते हैं और क्या सीन होता है। तो 2 घंटे की ताख़ीर, ये भी चीज़ें रिपोर्ट करवाई गई हैं। अच्छा, उसके बाद ये कहा जा रहा था कि जनाब बुशा बीबी को गिरफ्तार करना है। तो बुशा बीबी भी जो है वो आज एक बार फिर अपने कपड़े और बर्तन लेकर इस्लामाबाद पहुंची थी गिरफ्तारी देने के लिए, आप अंदाज़ा लगाएं। अच्छा, अब इसको आपको समझ आएगी कि फैसला मौखर क्यों हुआ है। अब तोशा खाना फौजदारी केस की सज़ा सुनाने वाले जज हुमायूं दिलावर ने उस वक्त फैसला सुनाया जब इमरान खान जमान पार्क में थे। इद्दत केस का फैसला उस वक्त सुनाया जब बुशा बीबी अभी जेल नहीं पहुंची थी, लेकिन अलकादर केस का फैसला सुनाने वाले जज इतने कमज़ोर हैं कि जेल में बैठा कैदी उनके सामने पेश नहीं हो रहा और वो इसलिए फैसला नहीं सुना रहे। आप अंदाज़ा लगाएं, यानी कि बाकी जितने भी केसेस हैं, और आप अंदाज़ा लगाएं एक और केस मैं आपको बता देता हूँ। नवाज शरीफ साहब के
ایک مقدمے کے اندر وکیل امجد پرویز نے جج کو کہا کہ نواز شریف اپنی اہلیہ کی عیادت کے لیے جو ہے وہ لندن میں موجود ہیں، 1 ہفتے کی مہلت دی جائے اور جب وہ واپس آ جائے تو پھر فیصلہ سنائے۔ تو معزز جج نے استدعا ماننے سے انکار کر دیا تھا اور پھر فیصلہ سنا کر نواز شریف اور مریم نواز کو عدم موجودگی میں سزا سنائی تھی۔ اور یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جناب بشا بی بی اور 190 ملین پاؤنڈ والا جو کیس عمران خان کا ہے وہ عدم موجودگی کے سنانے کے لیے کیوں مؤخر کیا گیا، یعنی کہ جو فیصلہ ہے ڈیفینیٹلی صرف فیصلہ سنانا ہے یا جاری کرنا ہوتا تو وہ ضروری نہیں ہوتا کہ جناب لوگ موجود ہوں، وکلا پہنچیں مخالف پارٹی کے، پہنچے نہ پہنچے جیسا فیصلہ سنا سکتے ہیں۔ تو یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جناب یہ آخر کیا وجہ بنی کہ جج صاحب آج فیصلہ نہیں سنا سکے اور بغیر سنائے چلے گئے، جبکہ رات دیر گئے تک جو چیزیں چلتی رہی۔ اب اس کے پیچھے میں آپ کو اب خبر بتانے لگا ہوں اندر کی کہ چکر کیا ہے۔ کل ایک اہم ملاقات ہوئی علی امین گنڈا پور کی اور عمران خان صاحب کی الگ سے، تو پس پردہ جو ہے وہ کچھ نہ کچھ چل رہا ہے۔ آج فیصلہ مؤخر ہونے کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ پس پردہ کچھ چیزیں چل رہی ہیں، کیونکہ یہ فیصلہ سنانے سے نظام مزید ایکسپوز ہوگا، کیونکہ عمران خان نے بھی کہا کہ جناب آپ سنائیں فیصلہ اور پھر ان کو پتہ چلے کہ القادر ٹرسٹ کیس کے اندر انہوں نے جو فیصلہ سنایا اس میں یہ خود ذلیل ہوں گے۔ ڈیفینیٹلی وہ ریٹرن میں تمام چیزیں لکھنی ہوتی ہیں کہ القادر ٹرسٹ کیس کیا تھا کیا ہے اور اس وجہ سے جناب سزا سنائے گی۔ تو یہاں سے آپ فرق واضح کر سکتے ہیں کہ پس پردہ چیزیں چل رہی ہیں تو فیصلہ مؤخر ہو گیا، جب پس پردہ چیزیں کچھ اور چل رہی تھی تو نواز شریف اور مریم نواز صاحبہ کو سزا ان کی عدم موجودگی میں سنا دی گئی تھی۔ تو یہ فرق یہاں سے آپ کر سکتے ہیں کہ جناب پس پردہ جو ہے وہ کچھ چیزیں اس وقت ضرور چل رہی ہیں۔ اور فیصل واوڈا نے بھی ایک بات کہی تھی کہ جناب میری اگر فیصلہ آ جائے سزا ہو جائے تو سمجھ لیں ٹھیک ہے، نہ آئے تو سمجھ لیں ڈیل چل رہی ہے۔ اب ڈیل کا مطلب یہ نہیں کہ ڈیل چل رہی ہے، اب اس کو یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ کچھ چیزیں جو ہیں وہ کمیونیکیٹ ہو رہی ہیں، کمیونیکیشن چل رہی ہے، یا کچھ نہ کچھ پس پردہ جو ہے وہ معاملات طے ہو رہے ہیں، اور ڈیفینیٹلی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہونے اس وقت اسٹیبلشمنٹ ہی پاور کے اندر ہے۔ تو یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آج فیصلہ کیوں مؤخر کیا گیا ہے۔ اب ایک اور چیز غور خبر لے لیں، اور جو اس وقت اہم خبر ہے، بلکہ آپ کو پتہ ہے کہ شیر افضل مروت کے حوالے سے جو ہے وہ کچھ چیزیں چل رہی تھی، تو شیر افضل مروت کو پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی پر شوکاز نوٹس جاری کیا گیا ہے۔ شوکاز نوٹس میں کہا گیا کہ شیر افضل مروت کو بطور ممبر اسمبلی اور کور کمیٹی مذاکراتی عمل کا مکمل ادراک ہے۔ بطور ممبر اسمبلی اور کور کمیٹی شیر افضل مروت کو کسی مذاکراتی ٹیم ممبر کے خلاف بیان نہیں دینا چاہیے۔ نوٹس میں کہا گیا کہ شیر افضل مروت نے جاری مذاکرات کے حوالے سے بھی سخت کومنٹس دیے۔ شیر افضل مروت نے ایسے بیانات دے کر پارٹی پالیسی کی خلاف ورزی کی ہے۔ شوکاز نوٹس میں یہ بھی کہا گیا کہ بانی پی ٹی کے سامنے شیر افضل مروت کا معاملہ رکھا گیا۔ بانی پی ٹی نے شیر افضل مروت کو شوکاز نوٹس جاری کرنے کی احکامات جاری کیے۔ شوکاز نوٹس میں کہا گیا کہ شیر افضل نے نتائج کا سوچے بغیر بات کی اور ایک سے زیادہ مرتبہ پارٹی کو نقصان پہنچایا۔ یہ شوکاز ایک سے زیادہ مرتبہ پارٹی پالیسی کی خلاف ورزی پر جاری کیا گیا ہے۔ 7 دن کے اندر شوکاز کا جواب دے ورنہ پالیسی کے مطابق ایکشن لیا جائے گا۔ یہ ناظرین کام، اور اس کا میں آپ یہ بتاؤں کہ شیر افضل مروت جو ہے معافی مانگیں گے، پاؤں پڑ جائیں گے اس کے اوپر، یہ یاد رکھیے گا، یعنی کہ شیر افضل مروت کے بعد سے اس کے بعد چارہ کوئی نہیں ہے، پہلے 0 ہو گئے ہیں اور معافی مانگنے کے علاوہ جو ہے وہ اس وقت چارہ نہیں ہے۔ تو یہ ناظرین کام آج کی اہم اپڈیٹس تھی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی پاکستان زندہ باد۔